बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो उर्दू ग्रामर के हवाले से है, जिसमें हम मुरक्कब की इकसाम पढ़ेंगे। मुरक्कब दो तरह के होते हैं, मुरक्कब नाकस और मुरक्कब ताम। मुरक्कब ताम वो मुरक्कब है जिसमें बात पूरी समझ आ जाती है। अल्फाज का मजमूआ है ना, दो अल्फाज का, दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के मजमूए को मुरक्कब कहते हैं। ठीक है, तो मुरक्कब ताम से मुराद है जिसमें बात करने वाले की बात समझ आ जाए। जैसे लड़का छोटा है, बात क्लियर हो गई। आदमी बहुत बड़ा है, जब भी बात क्लियर हो गई। किताब खूबसूरत है, बात मुकम्मल होगी। ये है मुरक्कब ताम। इसके बरक्स मुरक्कब नाकस होता है, जिसमें बात करने वाले की बात पूरी समझ नहीं आती। ये दो अल्फाज का मजमूआ तो ज़रूर होता है, लेकिन इसमें बात की समझ नहीं आती, हम इसको मुरक्कब नाकस कहेंगे। जैसे छोटा लड़का, अब मालूम नहीं कि किस लड़के की बात हो रही है। खूबसूरत किताब, अब नामुकम्मल बात है ना, तो मुरक्कब नाकस, इसकी बहुत सारी इकसाम है, हम पढ़ेंगे। मुरक्कब ताम की इकसाम भी है और मुरक्कब नाकस की इकसाम भी है, लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ मुरक्कब नाकस की इकसाम पढ़ेंगे। अब देखें, इसकी इकसाम है मुरक्कब इजाफ़ी, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब अतफ़ी, मुरक्कब अददी और मुरक्कब जारी। मज़ीद इकसाम है इसकी मुरक्कब इशारी, मुरक्कब इम्तज़ाजी, मुरक्कब ताबे मौजू, ताबे महमल और ये 9 इसकी इकसाम है। आगे मुरक्कब इजाफ़ी, हम इसकी पहले तारीफ़ पढ़ेंगे डिटेल के साथ, इसको समझने की कोशिश करेंगे। ये तो 9 इसकी इकसाम थी ना, मुरक्कब नाकस की 9 इकसाम। अब इसकी तफसील को हम पढ़ेंगे। अब देखें पहली स्लाइड में मुरक्कब इजाफ़ी, इस मुरक्कब को कहते हैं जो मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़े इलाही और हरफ इजाफ़त से मिलकर बनते हैं। अब याद रखें कि जिसमें ताल्लुक़ पाया जाता है ना, का, की और के, जिन दो अल्फाज के दरमियान में आ जाए ना, आप समझ लें वो मुरक्कब इजाफ़ी है। यानी का, की के इजाफ़त का काम करते हैं। जैसे हिना की किताब, हिना के साथ इजाफ़ा किसका? किताब का। अकरम का कलम, अकरम के साथ किसका इजाफ़ा? कलम। चमन के अंगूर, चमन के साथ किसका इजाफ़ा? अंगूरों का। तो ये का, की और के हरफ इजाफ़त हो गए। मेरा कलम, ये भी ताल्लुक़ को ज़ाहिर करता है ना, मेरा कलम। तेरा घर, मेरा दोस्त, तेरे दोस्त, मेरी किताब, तुम्हारे खिलौने, तुम्हारी बिल्ली। यानी ये भी एक का ताल्लुक़ दूसरे से ज़ाहिर करते हैं। तो ये इजाफ़ा हो रहा है ना, मेरे साथ कलम का इजाफ़ा, तेरे साथ घर का इजाफ़ा, मेरे साथ दोस्त हैं, तेरे साथ दोस्त हैं, मेरे साथ किताब है, तुम्हारे साथ। तो इसका मतलब कि का, की के और दूसरा ताल्लुक़ ज़ाहिर करना, ये मुरक्कब इजाफ़ी है। का, की के की पहचान आप याद रखेंगे और इससे ताल्लुक़ होता है। आगे मुरक्कब तौसीफ़ी, तौसीफ़ी का मतलब सिफ़त बयान करना। और सिफ़त खूबी और ख़ामी दोनों होते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ खूबी ही सिफ़त होगी, ख़ामी भी सिफ़त में आएगी। जैसे ऐसे मुरक्कब जो इसमें सिफ़त और मौसूफ़ से मिलकर बनते हैं। इसमें सिफ़त वो होता है जो खूबी होती है, और मौसूफ़ जिसकी खूबी बयान की जा रही होती है। उन्हें ग्रामर की ज़ुबान में मुरक्कब तौसीफ़ी कहते हैं। मुरक्कब इसलिए कहते हैं कि दो लफ्ज़ों से मिलकर बनता है। जैसे सुर्ख़ फूल, सुर्ख़ हो गया इसमें सिफ़त, फूल हो गया मौसूफ़। स्याह इसमें सिफ़त, रात मौसूफ़, दोनों मिल गए मुरक्कब तौसीफ़ी। नेक सिफ़त, लड़का मौसूफ़, नेक लड़का सिफ़त हो गई, इसमें मुरक्कब तौसीफ़ी हो गया। इसमें सुर्ख़, स्याह और नेक इसमें सिफ़त हैं, फूल, रात और लड़का मौसूफ़ हैं। तो दोनों जब मिल जाएंगे तो मुरक्कब तौसीफ़ी बन जाएगा। आगे अगली स्लाइड में देखें, मुरक्कब अतफ़ी। ये याद रखेंगे, दोनों लफ्ज़ों के दरमियान में और या वाव आ जाए वो मुरक्कब अतफ़ी होगा। वाव या और आ जाए, ये आप जहन में रखेंगे। ऐसा मुरक्कब जो मातूफ़ अलैह और हरफ अतफ़ और मातूफ़ से मिलकर बने, उसे ग्रामर के रूप में मुरक्कब अतफ़ी कहते हैं। मिसाल के तौर पे पहाड़ और दरिया, पहाड़ हो गया, और जो है ना इसमें मुरक्कब अतफ़ी आ गया। जिस्म जान, इसमें वाव मुरक्कब अतफ़ी। चांद और सूरज, इसमें और सॉरी हरफ अतफ़ कहेंगे, मुरक्कब नहीं कहेंगे। ये जो और वाव है ना, ये सिर्फ हरफ अतफ़ हैं। जब पहाड़ और दरिया, ये मुरक्कब अतफ़ी हो गया। जिस्म जान पूरा मुरक्कब बन गया। चांद और सूरज मुरक्कब अतफ़ी हो गया। नेक व बद मुरक्कब अतफ़ी हो गया। इसमें अतफ़ी इसलिए कहेंगे कि वाव या और है इनके दरमियान में, ये एक बार याद रखने वाली है। वाव या और जिनके दरमियान में होगा, हम उनको मुरक्कब अतफ़ी कहेंगे। ठीक है। मातूफ़ अलैह वो होता है जिसकी तरफ अतफ़ किया जाए। जैसे पहाड़ और दरिया, दरिया मातूफ़ अलैह है, पहाड़ है
حرف معطوف، ٹھیک ہے، جیسے آپ دیکھیں نا جس میں چاند اور سورج معطوف علیہ اور دریا، چاند سورج اور معطوف، جبکہ اور واو حرف عطف ہیں۔ آگے چلیں جی، مرکب عددی، جیسا کہ عدد سے ظاہر ہوتا ہے، عدد تعداد، حرف عدد 2 3 4 5 حرف عدد ہے، جب اس کے ساتھ کچھ ملا دیں گے، 2 لڑکے 4 آدمی 5 کتابیں، یہ مرکب عددی ہو جائے گا۔ وہ مرکب جو اس میں عدد اور اس میں معدود، اس میں عدد 2 3 4، اس میں معدود ساتھ کوئی اور دوسرا لفظ ہوگا، 3 لڑکے 4 آدمی 5 12 کتابیں، جو دوسرا ہوگا نا وہ معدود ہوگا، جیسے مرکب عددی کہتے ہیں۔ جیسے 5 قلم، 6 کرسیاں، 7 گھوڑے، 5 جو ہے حرف عدد ہو گیا، قلم معدود، 6 حرف عدد، کرسیاں معدود، 7 حرف عدد، گھوڑے معدود، یہ دونوں مل کے مرکب عددی ہو جائے گا، 7 گھوڑے 6 کرسیاں 5 قلم وغیرہ۔ آگے دیکھیں جی، مرکب جاری، ایسا مرکب جو حرف جار اور مجرور سے مل کر بنے، اسے گرامر کی رو میں مرکب جاری کہتے ہیں۔ جیسے لاہور تک، کراچی سے، سڑک پر، بازار میں، وغیرہ وغیرہ۔ اردو میں مجرور پہلے آتا ہے اور حرف جار بعد میں آتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ آگے چلیں جی، مرکب اشاری، مرکب اشاری وہ مرکب ہوتا ہے جو اشارہ اور مشارہ علیہ کے ملنے سے بنتا ہے۔ جیسے وہ کرسی، وہ مشارہ ہو گیا، کرسی علیہ ہو گیا، یہ قلم یہ اشارہ ہو گیا، قلم مشارہ علیہ ہو گیا، وہ کاغذ وہ اس میں اشارہ ہو گیا، کاغذ مشارہ علیہ ہو گیا، یہ کتاب وغیرہ وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اور یہ دونوں مل کے مرکب اشاری ہو جائے گا، کیونکہ یہ بھی ساتھ مل گیا اور ساتھ قلم مل گیا، وہ اور ساتھ کاغذ، یہ اور ساتھ کتاب، دونوں مل کے مرکب بن گئے ہیں۔ پہلا جو ہے یہ اس میں اشارہ ہو گیا اور کتاب جو ہے مشار علیہ ہو گیا، دونوں مل کے مرکب اشاری بن جائے گا۔ آگے جی چلے، مرکب امتزاجی، امتزاج کا مطلب ہوتا ہے دو چیزوں کا مل جانا، ایک کا دوسرے کے ساتھ ملنا۔ جیسے وہ مرکب جو 2 یا 2 سے زیادہ الفاظ سے مل کر بنے، اسم گرامر کی رو میں مرکب امتزاجی کہا جاتا ہے۔ اکبر علی، محمد عمران، اختر عباس، عرفان احمد خان، فیصل آباد، وزیر آباد، یعنی یہ مرکب امتزاجی ہو گئے ہیں۔ آگے چلیں جی، یہ اضافی اس لیے نہیں کہیں گے ہم، مرکب اضافی اس لیے نہیں کہیں گے، اس میں کا کی کا تعلق کہیں بھی ظاہر نہیں ہوا، نہ ہی میرا تیرا یا ہمارا جس سے تعلق ظاہر ہو وہ نہیں ہے بتایا گیا۔ آگے ہے جی، مرکب موضوع، یہ مرکب 2 لفظوں کا مجموعہ ہوتا ہے جس میں ایک بامعنی لفظ کے ساتھ دوسرا بامعنی لفظ بعد میں زور پیدا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ یعنی کسی موضوع کی طرف جب زور پیدا کیا جا رہا ہونا تو مرکب موضوع بن جائے گا۔ جیسے چال ڈھال، اب چال کہیں گے تو زور پیدا نہیں ہوگا، بعد میں جب ڈھال کہیں گے تو اس میں بعد میں زور پیدا ہو جائے گا، اس کی چال ڈھال بڑی پیاری ہے۔ دیکھ بھال، اس کی دیکھ بھال کیا کریں، اب یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اس کی دیکھ کریں۔ یا لوٹ مار، اب دیکھا نا اس نے لوٹ لیا، یہ اس بات میں زیادہ زور پیدا نہیں کر سکتے، لیکن اگر ہم کہیں کہ اس نے لوٹ مار کیا تو بات میں زیادہ زور پیدا کیا جا رہا ہے، تو بات میں زیادہ زور پیدا کرنے کے لیے مرکب موضوع استعمال ہوگا۔ دانا پانی، روکھی سکھی، وغیرہ وغیرہ۔ امید ہے اس کی بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگلی سلائیڈ کی طرف ہم چلیں تو مرکب تابع اور محمل، یہ یاد رکھیں گے، اس کو ذرا غور سے سنیں گے۔ مرکب تابع محمل 2 ایسے الفاظ کا مجموعہ ہے جس میں ایک بامعنی لفظ کے ساتھ دوسرا بے معنی لفظ استعمال ہوتا ہے۔ پہلا لفظ بامعنی ہوگا اور دوسرا بے معنی ہوگا۔ جیسے تابع اور محمل، محمل تو ہو گیا نا، بے معنی ہو گیا۔ جیسے روٹی ووٹی، روٹی ہو گیا بامعنی، ووٹی محمل ہو گیا، اس کا کوئی معنی نہیں ہوتا۔ گپ بامعنی ہو گیا، شپ کا کوئی معنی نہیں ہوتا۔ جھوٹ بامعنی ہو گیا، موٹ کا کوئی معنی نہیں ہوتا۔ تو ایک بامعنی کے ساتھ بے معنی لفظ جب مل جائے تو یہ مرکب بن جائے گا، اس کو مرکب تابع محمل کہا جاتا ہے، کیونکہ محمل کا مطلب بھی بے معنی ہوتا ہے۔ سودا سلف، پانی وانی، جھوٹ موٹ، روٹی ووٹی، وغیرہ وغیرہ۔ آگے جی، یہ ہماری سلائیڈ مکمل ہو چکی ہے۔ یہ تھیں جی مرکب ناقص کی اقسام۔ تو انشاءاللہ آئندہ کی ویڈیو میں ہم مرکب تام کی اقسام کو پڑھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ امید ہے یہاں آپ کو کافی سمجھ آ گئی ہوگی۔ پھر بھی اگر آپ کو کچھ پوائنٹ سمجھ میں نہ آئے تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ دوبارہ وضاحت کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔